बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं कि फेस्को के 70 करोड़ के बकाया जात अदायगी वासा के गले का फंदा। फैसलाबादी जून के कड़ाके में पानी की बूंद बूंद को तरसने लगे। फेस्को ने बिलों की अदम अदायगी पर कल 8 बड़े कनेक्शंस मुनक़ता किए। वासा का चिन्योट ऑनलाइन बूस्टर स्टेशन और 29 ट्यूबवेल्स की बिजली गुज़िश्ता रोज से बंद। शहर के जनूब मगरबी इलाकों में पानी की फराहमी बंद। गुलाम मोहम्मदाबाद 1 और 2, सरफराज कॉलोनी, वारिसपुरा, हसीब शहीद कॉलोनी, सर सैयद टाउन, गुलबहार कॉलोनी, इकबाल नगर, सुहेलाबाद, जवाला नगर, अलामा इकबाल कॉलोनी मुतासिर। शहरी पानी के लिए खार, गुलफिशा कॉलोनी, अली हाउसिंग, शेख कॉलोनी, शादाब कॉलोनी, झंग रोड और डिचकोट रोड के डिस्पोजल स्टेशंस पर बिजली बंद। फेस्को ने वासा हेड ऑफिस के कनेक्शन की बिजली काट दी। दफातर में उमूर जनरेटर की मदद से चलाए जाने लगे। आपको बता रहे हैं कि फेस्को के 70 करोड़ के बकाया जात अदायगी वासा के गले का फंदा बन गई है। इसी पर मजीद बात करेंगे मोहम्मद रमजान मिर्जा से। जी रमजान, बताएगा कि इस इलाके में मौजूद हैं आप और पानी की क्या सूरत हाल है? जी, इस वक्त फैसलाबाद शहर भर में कहीं पर भी पानी की बहाली के लिए इकदाम नजर नहीं आ रहे हैं। फेस्को की जानिब से जो फैसलाबाद के बड़े डिस्पोजल स्टेशन हैं उनमें मंसूराबाद और अब्दुल्लापुर की बिजली की बहाली के जो है वो बात की जा रही है और उम्मीद की जा रही है कि इन इलाकों की बिजली जो है वो कुछ देर में बहाल हो जाएगी। लेकिन जो चन्योट में इन लाइन वाटर बूस्टर स्टेशन है उसकी और इसके साथ साथ झंग कैनाल के ऊपर लगे हुए जो 29 ट्यूबवेल्स हैं जिससे शहर के मगरबी हिस्से में पानी की फराहमी होती है, अभी तक उनकी बहाली के लिए इकदाम नजर नहीं आ रहे। एक जानब फेस्को जो है वो अपने बकाया जात लेने के लिए डटा हुआ है, तो दूसरी जानब वासा की जेब में इस कदर रकम मौजूद नहीं कि जो बिल्स हैं उनकी अदायगी यकीनी बनाकर इन कनेक्शन की बहाली के लिए इकदाम किए जा सके। इसके अलावा वासा की जानिब से इन्हीं बिलों की अदायगी के लिए हुकूमत पंजाब को 3 अरब रुपए से जायद का एक मुरासला भी भिजवाया गया था, जिसके ऊपर हुकूमत पंजाब की जानिब से भी ताहाल ग्रीन सिग्नल नहीं मिल सका। इस सूरत हाल में नजर ये आ रहा है कि वो शहरी जो कि वासा को बिल अदा करते हैं और फेस्को को भी बिल अदा कर रहे हैं, वो जो हैं वो इस चीज का खमियाजा भुगत रहे हैं कि दो महकमों की आपसी मामलात जो कि इदारों के सरबराहान के माबैन हल हो जाने चाहिए नहीं हो रहे। और इस गर्मी में, शदीद धूप में शहरी जो हैं वो दूर दराज से पानी लाने पर मजबूर हैं। बहुत से ऐसे इलाके भी हैं जहां पर जो जेर जमीन पानी है वो काबिल इस्तेमाल नहीं और तमाम तर शहरी सिर्फ वासा के पानी के ऊपर मुनहसर हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों से उन इलाकों में पानी की सप्लाई जो है वो मुकम्मल तौर पर बंद है। गुलाम मोहम्मदाबाद के इलाके इससे खास तौर पर मुतासर हो रहे हैं। नरवाला रोड के ऊपर मौजूद जो कॉलोनियां हैं वो इससे मुतासर हो रही हैं। झंग रोड के इलाके मुतासर हो रहे हैं और तेल के वो तमाम इलाके जो कि शहर के पेरिफेरी में मौजूद हैं, उन इलाकों में भी पानी की फराहमी जो है वो मुकम्मल तौर पर मुअत्तल है। और इससे भी ज्यादा जो सूरत हाल गंभीर होने वाली है कि अगर आज वासा अपने कनेक्शन बहाल करवाने में कामयाब हो भी जाता है तो पानी जो पीने का पानी है उसमें स्मेल और बदबू के मसाइल जो है वो पैदा होंगे और आने वाले 24 घंटों में भी पानी जो है वो इन इलाकों में फराहम नहीं हो सकेगा। तो ये सूरत हाल है इस वक्त फैसलाबाद की। और बहुत से ऐसे इलाके जहां पर डिस्पोजल स्टेशन बंद हैं, वहां पर सीवरेज के मसाइल जो है वो जन्म ले रहे हैं, जिनमें झंग रोड के बहुत सारे इलाके हैं, शिवपुरा रोड के बहुत सारे इलाके हैं, मदीना टाउन से मुल्हिका कुछ इलाके हैं। यहाँ पर सीवरेज के मसाइल ने भी जो है वो जन्म लेना शुरू कर दिया है, जिस वजह से शहरी जो हैं वो ना सिर्फ मौजूदा हुकूमत से नाराज नजर आ रहे हैं, में पानी बंद है और बहाली के इकदाम नजर नहीं आ रहे। बहुत शुक्रिया आपका रमजान मिर्जा, हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। कड़ाकेदार गर्मी, ऊपर से बिजली बंद। रहमानपुरा का ट्रांसफार्मर 3 रोज से खराब, बिजली बंद। मकीन पानी की बूंद बूंद को तरस गए। मुतअद्दिद बार एसडीओ को आगाह किया मगर सुनवाई न हुई। मकीनों का शिकवा। आपको बता रहे हैं इस हवाले से कड़ाकेदार गर्मी, ऊपर से बिजली बंद। रहमानपुरा का ट्रांसफार्मर 3 रोज से खराब, बिजली बंद है। मकीन पानी की बूंद बूंद को तरस गए। मुतअद्दिद बार एसडीओ को आगाह किया मगर सुनवाई न हुई। आपको इस हवाले से बता रहे हैं कि बिजली 3 रोज से बंद है। जाएं तो किधर जाएं और करें तो क्या करें, इलाका मकीनों की दुहाई सामने आई है। कड़ाकेदार गर्मी है, ऊपर से बिजली बंद है। रहमानपुरा का ट्रांसफार्मर 3 रोज से खराब है। बिजली ना होने से मकीन पानी की बूंद बूंद को तरस गए हैं। हमारे साथ मौजूद हैं उवैस अली। जी उवैस, बताएगा बिजली को ताहाल बहाल क्यों नहीं किया जा सका? 3 दिन गुजर गए। आज बिल्कुल शदीद गर्मी में बिजली की बिला तौतुल फराहमी में फेस्को जो है वो से नाकाम दिखाया है। मौजूद हूँ रहमानपुरा में, जहां 3 बिजली बंद है। इलाका
जो है उनका बुरा हाल है। गर्मी की शिद्दत में बूंद को तरस का मकीन हमारे साथ मौजूद है, उनसे जानते हैं। अच्छा, आप हमें ये बताइएगा कि बिजली कब से बंद है और आपको किन मसाइल का सामना है? आपने मुतल्लिका सब डिवीज़न को आगाह किया? एतवार वाले दिन शाम 6 बजे से लाइट बंद है। मुअत्तद बार कॉलें की, सब डिवीज़न को चक्कर लगाए, पूरा अहले इलाका वहाँ पे जाता रहा, लेकिन सवाए लारों के उनको अभी तक कोई रिलीफ नहीं मिला। ये ट्रांसफार्मर आपके सामने है। ये आज बिल्कुल कोई रिलीफ नहीं मिला। कुछ खवातीन भी यहाँ पर कसीर तादाद में हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। अच्छा, मुझे बताइएगा कि बिजली बंद है, क्या कहेंगे आप? बिजली बंद है, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਵੀ ਤਰਸਣ ਡਏ ਹੋਏ ਆ। ਕੋਈ ਬੱਚਾ ਇੰਨਾ ਰੋਣ ਡਿਆ, ਕੋਈ ਹਿਸਾਬ ਨਹੀਂ ਦਾ, ਕੋਈ ਆਟਾ ਨਹੀਂ ਗੁੱਝਦਾ, ਕੋਈ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਪੱਕਦੀ, ਕੋਈ ਲੈਣਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਦੇਣਾ। ਅਸੀਂ ਤੇ ਆਪ ਜਲੀਲ ਹੋਏ ਬੈਠੇ ਆ। ਬਿਜਲੀ ਇੰਨਾ ਚਿਰ ਕੀਤੀ, ਪਸ਼ੂ ਸਾਡੇ ਬੇਜ਼ਬਾਨ ਮਰਨ ਡਏ ਹੋਏ ਆ। ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਕਿਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਪਾਣੀ ਲੈਣ ਜਾਈਏ? ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਪਾਣੀ, ਸਾਨੂੰ ਵਾਲੇ ਪਾਣੀ नहीं देਣ ਡਏ। आज ही बिल्कुल जो है वो बहुत सी मुश्किलात का इलाका मकीनों को सामना है। कुछ और खवातीन हैं, उनसे हमें बताइएगा कि बिजली बंद है, क्या कहेंगी आप इस हवाले से? क्या कहेंगी इस हवाले से? ਇਹੋ ਗੱਲ ਕਹਿਣੀ ਹੈ ਪੁੱਤਰ ਕਿ ਪਾਣੀ ਹੈ ਨਹੀਂ, ਬੱਚੇ ਬਿਮਾਰ ਆ, ਪਾਣੀ ਲੱਭਣ ਨਹੀਂ ਨੇ, ਕਿ ਚੁੱਲ੍ਹੇ ਤਪਣ ਨਹੀਂ ਰਹੇ, ਭਾਂਡੇ ਧੁੱਪਦੇ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿ ਇਹਨੂੰ ਹੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਕਿ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, आज ही बिल्कुल 3 रोज से जो है वो रहमान में बिजली बंद है, मगर फेस्को की सुस्ती, फेस्को जानिब से बड़े बड़े दावे किए जाते हैं कि ट्रांसफार्मर खराबी के मसाइल जो हैं वो दूर किए जा रहे हैं, मगर इसके बावजूद 3 रोज जो है वो बिजली बंद रहना, ट्रांसफार्मर खराबी को ना दूर करना जो है वो फेस्को में बन चुका है। कुछ और शहरी मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। अच्छा, आप हमें बताइए कि बिजली बंद है, क्या कहेंगे इस वाले से आप? जी, पिछले 3 रोज से लाइट बंद है, तो ना पानी है घरों में, बच्चे हैं, छोटे हैं, बुजुर्ग हैं, वो कभी इधर कभी बाहर कभी अंदर। गर्मी बहुत ज़्यादा है, आप लोगों को पता है, तो जो ज़िंदगी है वो गुजारनी इन बदहलियों में बहुत मुश्किल है। तो फेस्को से हमें कोई रिलीफ नहीं मिल रहा 3 दिन। आज बिल्कुल जैसा कि आपने सुना कि 12 मरतबा जो है वो फेस्को हुकाम को कहा 3 दिन से बिजली बंद है, शहरियों को मुश्किलात का सामना है, वैसे ही आप आगाह कर रहे थे। पानी और बिजली के बाद बुलेटिन में शामिल करेंगे एलपीजी के हवाले से खबर, जहां कीमत में मजीद इजाफा होगा। एसोसिएशन ने अलर्ट कर दिया। 1 लाख टन एलपीजी की कमी का सामना है, जबकि एलपीजी की तलब में 1,60,000 ताहाल कम कीमत है। 150 रुपए फी किलो की बुलंद तरीन सतह पर मौजूद है। आपको इस हवाले से बता रहे हैं कि 1 लाख टन एलपीजी की कमी का सामना है, जबकि एलपीजी की तलब 1,60,000 टन है। फिलहाल कीमत 150 रुपए फी किलो बुलंद तरीन सतह पर है। मजीद जानते हैं शिराज भट्ट से। जी शिराज, बताइएगा। एलपीजी एसोसिएशन की जानिब से मुतालबा किया जा रहा है हुकूमत से कि फौरी तौर पर एलपीजी को इंपोर्ट जो है वो किया जाए और एलपीजी की इंपोर्ट के ऊपर तमाम ड्यूटीज़ जो हैं उसको वेव ऑफ किया जाए, उसको ख़त्म किया जाए। उसकी वजह यह है कि एलपीजी की कीमत जो है मुसलसल बढ़ती चली जा रही है। 1 लाख टन एलपीजी की जो शॉर्टफॉल का सामना है, जिसकी वजह से प्रोडक्शन और डिमांड में इतने बड़े ह्यूज गैप की वजह से कीमतें जो हैं वो आए रोज़ बढ़ती चली जा रही हैं, और इसका खुमियाजा जो है वो एलपीजी रोज़ाना की बुनियादों पर इस्तेमाल करने वाले ट्रांसपोर्टर हजरात जो है वो भुगत रहे हैं। ख़ास तौर पर इस वक्त स्कूल्स जो हैं वो खुल चुके हैं और रिक्शा ड्राइवर्स हजरात जो हैं उनको शदीद परेशानी का सामना है कि एलपीजी की कीमत जो है 150 रुपये 150 रुपये की बुलंद तरीन सतह पर पहुँच चुकी है। मेरे साथ कुछ एलपीजी का कारोबार करने वाले हजरात मौजूद, उनसे बात करने को इस हवाले से क्या कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। क्या कहेंगे, एलपीजी की कीमत मुसलसल बढ़ती चली जा रही है, 150 रुपये पहुँच गई गर्मियों में, क्या कहेंगे? सर यही कहेंगे कि एलपीजी की कीमत जितनी ज़्यादा कम होगी उतना आवाम को अच्छा मसाइल से हल होगा। ये देखें ना, आवाम जो घर में रहते हैं उनको 50 रुपये तकरीबन को 50 रुपये की पड़ती है, वो 50 रुपये में लेते हैं तो हम देते हैं। अगर वो 50 ज़्यादा जितनी महंगी होगी वो हमसे लेंगे नहीं, खरीदेंगे नहीं। इस वजह से आपके पास ग्राहक ज़्यादा कौन सा आता है? रिक्शा ड्राइवर आते हैं, वैगन वाले आते हैं या घर वाले आते हैं? नहीं, घरेलू भी आते हैं, लेकिन कमर्शियल दुकानदार हजरात भी आते हैं। तो उसकी वजह यही है कि एलपीजी की कीमत ज़्यादा होने की वजह से घरेलू जो है ना ग्राहक वो बहुत कम आते हैं। अच्छा, रिक्शे वाले तो उनकी तो मजबूरी है होना ना, वो तो आएंगे ना, उनकी तो मजबूरी है। तो जो दुकानदार हजरात है वो भी आएंगे। घरेलू घर जो है ना, घरेलू जो है ना वो बहुत कम हो जाते हैं ग्राहक। महंगाई के हवाले से शिराज भट्ट आप तफसीलात से आगाह कर रहे थे। खबर शामिल करें और आपको बताएं, महकमा सेहत पंजाब ने बड़ा यू टर्न ले लिया। अब रात के वक्त कोरोना वैक्सीन नहीं लगेगी। झंग समेत सूबा भर में रात को लगाई जाने वाली कोरोना वैक्सीन के लिए नाइट शिफ्ट बंद करने के अहकाम जारी कर दिए गए हैं। इसी पर तफसीलात जानेंगे मुबशिर हसन नकवी से। जी मुबशिर, बताएगा अहकामात के हवाले से।
بچاؤ کے لیے رات کے اوقات میں ویکسینیشن کروانے والے افراد کے لیے بری خبر ہے کہ سینٹرز جہاں پر نائٹ شفٹ میں جو ویکسینیشن کی جا رہی تھی وہاں پر اب نائٹ شفٹ میں ویکسینیشن نہیں کی جائے گی، جس سے بلا شبہ شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا۔ ایسے افراد جو ملازمت کرتے ہیں، کاروبار کرتے ہیں اور رات کے اوقات میں ان کے لیے ویکسینیشن کرانا خاصا آسان تھا، کیونکہ شدید گرمی اور حبس میں دیکھا گیا کہ بزرگ افراد جو ہے وہ رات کے اوقات میں ہی ویکسینیشن کے عمل کو ترجیح دے رہے تھے۔ تاہم اسی بھی ہدایت موصول ہونے کے بعد جھنگ میں بھی محکمہ صحت نے باقاعدہ ایک بار نوٹس ابھیزا کر دیا ہے، جس کے مطابق نائٹ شفٹ میں کسی بھی سینٹر میں ابھی جو ویکسینیشن نہیں کی جائے گی۔ جھنگ کے DHQ ہسپتال میں نرسنگ اسکول واحد ایک سینٹر تھا جہاں پر 24 گھنٹے ویکسینیشن کی جا رہی تھی، لیکن وہاں پر بھی اب صبح 8 سے رات 8 تک ویکسینیشن کی جائے گی۔ محکمہ صحت کے CEO ڈاکٹر سید اصغر کا یہ کہنا ہے کہ انہیں جو ہدایت موصول ہوئی ہیں اس کے مطابق تمام تر سینٹرز میں صبح 8 سے رات 8 بجے تک ویکسینیشن کی جائے گی۔ تاہم محکمہ صحت کے جو ذرائع ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ ویکسین کی آپ آگاہ کر رہے تھے کہ ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا فیصل آباد ایوان صنعت و تجارت کے تعاون سے چاول کی عالمی منڈیوں میں ڈیمانڈ اور ادویات کی استعمال کے موضوع پر نشست کا اہتمام کیا گیا۔ اسی پر مزید بات کریں گے محمد بلال ڈوگر سے۔ جی بلال، کیا تفصیلات ہیں؟ فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کے اندر TDAP ٹریڈ ڈیولپمنٹ اتھارٹی پاکستان کی جانب سے چاول کی عالمی منڈیوں کے اندر مانگ اور خاص طور پہ اس کے اوپر ادویات کے استعمال کے حوالے سے ایک نشست کا اہتمام کیا، جس میں بہت اعلیٰ جو ریسرچرز ہیں وہ بھی اور خاص طور پر فارمرز کی ایک بڑی تعداد فیصل آباد ڈسٹرکٹ بھر سے شرکت کی ہے۔ ہمارے ساتھ چودھری طلعت موجود ہیں جنہوں نے صدارت کی اس میٹنگ کی، اس نشست کی، اور ساتھ فوکل پرسن حافظ کامران موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ جو سب کیسے دیکھتے ہیں چاول کی مانگ اور خاص طور پہ عالمی منڈیوں میں ریکگنیشن پاکستان کی ہونے جا رہی ہے، انہوں نے مانگے ہیں اور ہماری چاول وہاں پہنچ بھی رہا ہے، کس حد تک سمجھتے ہیں فائدہ مند ہوگا پاکستانی برآمدات کے اندر؟ بہت شکریہ جی، یہ الحمدللہ TDAP کا بہت زبردست اقدام ہے۔ کاشتکاروں کو بر وقت اس کی ساری اطلاعات اور جو جراثیم کا اسپرے وغیرہ اس کی اویئرنیس دے رہے ہیں، اور جو عالمی منڈیوں میں اس کی جو مانگ ہے الحمدللہ یہ اس دفعہ ڈائریکٹ آرڈر آ رہے ہیں۔ پہلے یہ اسمگل ہو کے یہ بڑے طریقوں سے جاتا تھا، لیکن اب پاکستان کی یہ خوش قسمتی ہے، اس میں پاکستان کو زرعی مبادلہ حاصل ہوگا اور انشاءاللہ پاکستان اس میں کافی آگے جائے گا، کافی آگے جائے گا۔ حافظ کامران صاحب، کیا TDAP کی طرف سے آپ فوکل پرسن ہیں، اسسٹنٹ ڈائریکٹر بھی، کیا جو آگاہی ہے اس وقت فراہم کی جا رہی ہے؟ جی، یہ جو سیمینار تھا ITC اور ریپ اور اس کے ساتھ ساتھ NRSP اور منسٹری آف کامرس اور TDAP کے تعاون سے منعقد کیا گیا ہے، اور اس میں ہم نے کاشتکاروں کو سینسٹائز کرنے کی کوشش کی ہے کہ آپ جو پیسٹی سائڈ یوز کر۔ بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے۔ جھنگ میں محکمہ زراعت بایو لیب کی جانب سے دوست کیڑوں کی افزائش کا عمل سالانہ 80,000 سے بڑھانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ فیصلے کے حوالے سے جانیں گے اویس خان سے۔ جی اویس۔ بالکل، جھنگ میں محکمہ زراعت بایولوجیکل لیب کی جانب سے کسانوں کو دوست کیڑوں کی فراہمی کا عمل جاری ہے۔ بایولوجیکل لیب کے اندر ہر سالانہ کے طور پر جو ہے 80,000 کے قریب کیڑے جو ہے وہ دوست کیڑے پیدا کیے جاتے ہیں، جو فصلات کے لیے جو خاصی حد تک مفید ثابت ہوتے ہیں اور دشمن کیڑوں کے خلاف بھی مؤثر ثابت ہو رہے ہیں۔ محکمہ زراعت توسیع کے مطابق بایولوجیکل لیب کی توسیع کے حوالے سے بھی اقدامات کا عمل جاری ہے، خصوصی طور پر کماد کی فصل کو بچانے کے لیے جو ہے بایولوجیکل لیب کی جانب سے خصوصی طور پر دوست کیڑوں کی تیاری کا عمل مکمل کیا جا رہا ہے۔ محکمہ زراعت توسیع کے مطابق بایولوجیکل لیب کی توسیع سے نہ صرف ان دوست کیڑوں کی پیداوار کے اندر اضافہ ممکن ہو پائے گا، بلکہ بڑے پیمانے پر جو کسانوں کی ڈیمانڈ ہے اس کو بھی پورا کرنے میں مدد مل سکے گی۔ محکمہ زراعت توسیع کے مطابق ممکنہ طور پہ اگلے جو ہے وہ ترقیاتی بجٹ کے اندر بایولوجیکل لیب کی توسیع کا منصوبہ جو ہے وہ شامل کیا جائے گا، جس سے کسانوں کو نہ صرف جو ہے فائدہ پہنچے گا بلکہ سپرے کسانوں کو فائدہ پہنچے گا۔ اویس خان، آپ آگاہ کر رہے تھے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ وابڈا سٹی کے سینٹرل پارک میں FWM کے تعاون سے آگاہی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ اسی پر بات کریں گے محمد رمضان مرزا سے۔ جی رمضان، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا۔ وابڈا سٹی انتظامیہ کس طرح سالڈ ویسٹ کو جو ہے وہ ڈمپ کر رہی ہے، ٹھکانے لگانے کا کس طرح کا نظام وضع کیا گیا ہے، اس حوالے سے ایک آگاہی تقریب سینٹرل پارک میں منعقد ہوئی، جس میں CEO ویسٹ مینجمنٹ کاشر رضا اوان سمیت اسسٹنٹ کمشنر صدر اور جو سوسائٹی کی انتظامیہ عہدیداران اور ورکرز نے شرکت کی۔ اس موقع پر نہ صرف تعریفی شیلڈز دی گئیں بلکہ اس کے ساتھ ساتھ اس سوسائٹی کی جانب سے جو ویسٹ مینجمنٹ کا نظام ہے اس کے اوپر بھی کومنٹس کیے گئے۔ ہمارے ساتھ اس میں CEO ویسٹ مینجمنٹ موجود ہیں، اس بات بھی کرتے ہیں۔ کاشر صاحب، یہ بتائیے گا کس طرح ان کے سسٹم کو سراہیں گے اور کیا سمجھتے ہیں کہ کس طرح مزید اس کو بہتر کیا جا سکتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی بالکل، آج ہم نے ایک آگاہی سیمینار منعقد کیا ہے وابڈا سٹی
فیصل آباد اور فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے اشتراک سے. تو اس میں ہم نے واپڈا سٹی کے اندر جو سالڈ ویسٹ کا سسٹم ہے اس کو بھی ملاحظہ کیا. باقی ان کا ہمارے ساتھ ایگریمنٹ آلریڈی چل رہا ہے ڈمپنگ کے لیے. تو اس میں ہم نے 1-2 چیزیں جو ہیں وہ ان کو جو ہے سجیسٹ کی ہیں. اس میں دیکھیں اتنی اچھی سوسائٹی ہے, اتنے اچھے لوگ ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں, باشعور لوگ ہیں, تو یہ سیگریگیشن کر سکتے ہیں. سیگریگیشن سے یہ پیسے بھی کما سکتے ہیں اور اس سے ویسٹ بھی کم ہوگا. دیکھیں ان کی 2 طرح سے بچت ہوگی. ایک یہ اپنا سیگریگیٹڈ میٹیریل جو ہے وہ مارکیٹ میں بیچ سکتے ہیں, اس سے یہ اپنی سوسائٹی کے لیے بہتر سے بہتر جو ہے وہ وسائل بروئے کار لا سکتے ہیں. اور سیکنڈلی جب ان کا ویسٹ کم ہو جائے گا تو ظاہری بات ہے کہ انہیں ہمیں بھی کم پیسے دینے پڑیں گے کیونکہ ہمارے کنٹینر کم بھریں گے. اور سیکنڈلی کچن کا ویسٹ جو ہے وہ تقریباً 2500 گھر ہے جہاں پہ اگر یہ کچن ویسٹ کو سیپریٹ کر لیں, جس طرح کے سبزی اور فروٹس کے باقیات ہوتی ہیں, تو اس سے یہ اپنے لیے کمپوسٹنگ کا پروسیس کر کے تو اپنے لیے قدرتی کھاد بھی بنا سکتے ہیں, جو کہ یہاں پہ جتنے پودے نظر آ رہے ہیں تو ظاہری بات ہے کہ ان کے لیے بھی یہ نفع بخش ہوگی. تو مزید ہم انشاءاللہ ان کے ساتھ تعاون جاری رکھیں گے کیونکہ یہ جہاں پہ ہم اپنے کچھ پائلٹ پروجیکٹس جو ہیں ان کو جو کر سکتے ہیں بیسیکلی جو ہم شہر میں نہیں کر سکتے. سر یہ بتائیے گا جو اس وقت ایگزسٹ کر رہا ہے وہ کس حد تک مؤثر ہے ان کا سسٹم؟ دیکھیں اگر تو آپ نے صرف کلیننس دیکھنی ہے تو اس میں تو یہ ماڈل ہے, تو آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ بہت اچھا کلیننس سسٹم ہے. ان کا جو عملہ ہے صرف 26 لوگ انہوں نے رکھے ہوئے ہیں لیکن بڑی مستعدی سے کام کر رہے ہیں. ان کی مانیٹرنگ بھی اچھی ہے, ان کی ایڈمنسٹریشن کی اس میں جو ہے وہ انٹرسٹ نظر آتی ہے. تو صرف ہمارا مقصد جو ہے وہ کلیننس نہیں ہونا چاہیے, اس سے آگے بڑھ کے ہمیں کمپوسٹنگ کی طرف جانا چاہیے, ری سائیکلنگ کی طرف جانا چاہیے. اور سب سے بہتر تو یہ ہے کہ ہم لوگوں کو شعور یہ دیں کہ وہ کم سے کم کچرے کم سے کم پیدا کریں, ڈسپوزیبل چیزیں کم سے کم استعمال کریں. اب دیکھیں ہماری عادتیں اتنی خراب ہو گئی ہیں کہ ہم نے گھروں میں کھانے کے لیے بھی ڈسپوزیبل چمچ, پلیٹس اور گلاس لے آئے ہیں, تو ان سے ہمیں نجات حاصل کرنی چاہیے. جی بالکل, کم سے کم جو میونسپل ویسٹ ہوگی تو اس سے جو ہے وہ سوسائٹی کے اوپر برڈن بھی کم ہوگا. ہمارے سر حاضر خان موجود ہیں. حاضر صاحب یہ بتائیے گا, بہت اچھا سسٹم ہے, کچھ انہوں نے گزارشات بھی کی ہیں, کیا سمجھتے ہیں ان کو کس طرح امپلیمنٹ کیا جائے گا تاکہ سوسائٹی جو ہے وہ بہتر وسائل بھی پیدا کر سکے اور صفائی کا نظام مزید جو ہے وہ بہتر ہو جائے؟ جی شکریہ, بہت شکریہ جی سٹی 41 کا کہ یہاں پہ آپ لوگوں نے ہماری جو ایک کاوش ہے اس کو اجاگر کرنے کے لیے آپ تشریف لائے. سب سے پہلے تو آپ لوگوں کا شکریہ. اور جو ابھی کاشف صاحب جو CEO FWMC کے, ان کا بھی پہلے تو میں شکریہ ادا کروں گا کہ یہ یہاں پہ تشریف لائے اور ہمیں انہوں نے آگاہی دی اور ہمیں جو ہمارا سسٹم ہے اس کے بارے میں بریفنگ دی اور جو بہتری مزید جو اس میں گنجائش ہے اس کے لیے ہمیں انہوں نے انسٹرکشن دی. اور انشاءاللہ ہم ڈے فرسٹ سے یہ کوشش کر رہے ہیں یہ مینجمنٹ واپڈا سٹی کی کہ جو بھی چیزیں ہیں ایک تو وہ سسٹینیبل ہوں اور وہ ڈے بائی ڈے ڈیولپ ہوں. اسی طرح ہم جو کلیننس کا وہ ہمارا الحمدللہ وہ پورے پاکستان میں اس طرح کا سسٹم نہیں ہے کلیننس کا. اور جو ویسٹ کا وہ بھی سسٹم ایسا ہے کہ ہم گھروں سے خود کلیکٹ کرتے ہیں, ہماری جو یہ ٹیم ہے یہ خود کلیکٹ کرتی ہے اور اس کو اس کے انجام تک پہنچاتی ہے. اور اب ہمارا جو پلان ہے جو انہوں نے ہمیں ایڈوائز کیا ہے کہ اس کو سیگریگیشن کرنا ہے اور انشاءاللہ ہم ویری نیکسٹ ڈے سے اس کے لیے ورکنگ شروع کر دیں گے اور اس کو ہم سیگریگیٹ کریں گے اور ریسائکلنگ پہ بھی ہم جا رہے ہیں. ہم رمضان مرزا آپ آگاہ کر رہے تھے. آپ کو بتائیں جنگ میں 29 انصاف ایوننگ سکولز میں تعداد پوری. CEO ایجوکیشن نے مزید ایوننگ سکول مانگ لیے. اسی پر مزید تفصیلات جانیں گے بیورو چیف طیب سیف سے. جی طیب. حکومت پنجاب کی جانب سے وہ تمام بچے جو کہ دن کے وقت محنت مزدوری کرتے تھے ان کی تعلیم کے لیے ایک احسن اقدام اٹھایا گیا تھا اور ایوننگ سکول سسٹم کے نام سے احساس تعلیم کا ایک پروگرام ہے وہ لانچ کیا گیا تھا. اگر ہم باقی اضلاع کی بات کرتے ہیں تو کسی ضلع میں اس کی کامیابی کا تناسب زیادہ رہا اور کسی میں یہ فلاپ رہا اور کچھ اضلاع میں یہ جو سسٹم ہے یہ بند بھی ہوا. لیکن اگر ہم جھنگ کی بات کرتے ہیں تو جھنگ میں یہ سسٹم کافی حد تک کامیاب رہا اور جتنے اسکول بھیجے گئے تھے جن کی لسٹ منظور ہوئی تھی وہ تمام کے تمام اس وقت کام کر رہے ہیں. بلکہ الٹا اب CEO ایجوکیشن کی جانب سے مزید اسکولوں کی جو سمری ہے وہ بھجوا دی گئی ہے. آخر اس کی وجہ کیوں پیش آ رہی ہے, ہمارے پاس کتنے اسٹوڈنٹ زیر تعلیم ہے, اس وقت CEO صاحب ہمارے سے موجود ان سے بات کرتے ہیں. سر بتائیے گا ذرا تھوڑا سا اس حوالے سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جنگ میں انصاف اسکول میرا خیال ہے کہ پورے پنجاب سے سب سے زیادہ کامیاب اسکول ہے. وہ اس وجہ سے کہ جنگ میں اسکولوں کی اپ گریڈیشن کے حوالے سے اتنا کام نہیں ہوا تھا. ہمارے پاس ایک سکیٹرڈ آبادی ہے جنگ کی جس کی وجہ سے لوگوں کو بڑی دور دور اسکول پڑھتے ہیں. تو جب ہم نے شام کی کلاسز
उन्हीं स्कूलों में शुरू की जहाँ से उन बच्चों ने प्राइमरी या मिडिल पास किया था। तो बहुत से बच्चों ने जो तालीम छोड़ देते थे एक्सेस ना होने की वजह से, उन्होंने उसमें दाखिला लिया। इस वक्त हमारे पास 29 स्कूल चल रहे हैं। पहले 34 स्कूल थे, जिनमें से अपग्रेड हो गए 5 स्कूल, और उनमें 17,500 के करीब तादाद है, और जो पूरे पंजाब में मेरे ख्याल सबसे बेहतरीन तादाद है। और 85 स्कूल हमने मज़ीद भेजे हैं अपग्रेडेशन के लिए, जो इंशाल्लाह बहुत जल्द गवर्नमेंट अपग्रेड कर देगी। इससे फिर ये है कि यहाँ पे एक्सेस अवेलेबल होगी, हर बच्चे को तालीम तक रसाई मुमकिन हो सकेगी, जिससे तालीम में बेहतरी आएगी, इनरोलमेंट में बेहतरी आएगी। और मैं ये समझता हूँ कि ये गवर्नमेंट की बहुत अच्छी स्कीम है, जिसकी वजह से लोगों को अपने घर के नज़दीक। जी, ब्यूरो चीफ तैयब सैफ, आप आगाह कर रहे थे। सरकारी स्कूल्स को इंसाफ आफ्टरनून प्रोग्राम के तहत अपग्रेड करने का मंसूबा बनाया गया है। इसी पर मजीद बात करेंगे जहांगीर अशरफ से। जहांगीर, बताइएगा। तालीम पंजाब की तरफ से इंसाफ आफ्टरनून प्रोग्राम जो है उस पर अमल दरामद शुरू कर दिया गया है, और इस हवाले से शेड्यूल जारी किया गया है। तमाम सीओज एजुकेशन को कहा गया है कि अपने अपने अजला में ऐसे स्कूल जहां पर सेकंड शिफ्ट लगाई जा सकती है, आफ्टरनून स्कूल बनाए जा सकते हैं, उनकी निशानदही की जाए, जिस पर जो अमल दरामद है वो 24 जून से शुरू किया जाएगा। तमाम जो असिस्टेंट एजुकेशन ऑफिसर्स हैं वो प्राइमरी स्कूल्स की निशानदही करेंगे जहां आफ्टरनून स्कूल चलाया जा सकता है। इसी तरह जो डिप्टी डीओज हैं वो एलिमेंट्री और हाई स्कूल्स की निशानदही करेंगे जहां पर जो आफ्टरनून स्कूल है वो फिजिबल हो सकते हैं। इस हवाले से जो टीचर सेकंड टाइम पढ़ाएंगे उनको एजाज़िये भी दिए जाएंगे, और इस हवाले से तमाम जो प्रोसेस है वो ऑनलाइन किया जाएगा। 10 जुलाई तक सीओज एजुकेशन जितने भी स्कूल्स एईओज की तरफ से या डिप्टी डीओज की तरफ से नॉमिनेट किए जाएंगे उनकी वेरिफिकेशन करेंगे आफ्टरनून स्कूल प्रोजेक्ट के हवाले से, और जो स्कूल फाइनलाइज होंगे, वेरीफाई होंगे, उनकी 15 जुलाई तक स्कूल इंफॉर्मेशन सिस्टम पोर्टल पर ऑनलाइन जो उनकी अपग्रेडेशन का जो नोटिफिकेशन है वो बहुत शुक्रिया जहांगीर अशरफ हमें अपडेट करने के लिए। फैसलाबाद जमात क्लब में अशरफ एंड अफजल क्रिकेट एकेडमी के लिए ट्रायल 27 जून को होंगे। इसी पर बात करेंगे अली रजा से। जी अली, आगाह कीजिएगा। आज जी बिल्कुल, अशरफ और अफजल क्रिकेट एकेडमी की जानब से जो है वो जवाद क्लब में अतवार के रोज़ नौजवानों के जो है ट्रायल लिए जाएंगे और उनकी सिलेक्शन की जाएगी। नौजवान जो है वो ग्राउंड के अंदर अपनी सलाहियत जो है वो दिखा सकेंगे, उसके बाद उनकी सिलेक्शन की जाएगी। नवीन जी साहब मेरे साथ मौजूद, उनसे बात करते हैं। सर, जवाद क्लब में बहुत अच्छा कदम उठाया जा रहा है, बच्चों के ट्रायल लिए जाएँ, क्या कहेंगे इस पर आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली, जैसा कि मतलब जवाद क्लब शेख अफजल साहब और शेख अशरफ साहब मिलके उन्होंने अपना जवाद क्लब बनाया था और स्पोर्ट्स को लेके चल रहे थे, तो उनको आगे पाए तमीज़ तक पहुँचाने के लिए उनकी वफात के बाद जवाद भाई और हमाद भाई ने भी ये कदम उठाया। बहुत शुक्रिया अली रजा, तफसीलात से आगाह करने के लिए। स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।